बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम नाजरीन। सबसे पहले करोड़ों दरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपकी आल पर। आपको एक दुल्हन नजर आ रही है, विंडो में आप एक दुल्हन को देख रहे हैं चार डिफरेंट रूप के अंदर। ये औरत के नाम पे एक धब्बा है और शादी का मजाक इसने बनाया। चार दफा दुल्हन बनी, लेकिन इसने क्या किया ये मैं आपको इस व्लॉग में बताने जा रही हूँ। इसका नाम है शाहीन और इसके वालिद का नाम है जफर इकबाल, जो कि एजुकेशन डिपार्टमेंट के अंदर गवर्नमेंट के एम्प्लॉई हैं। वो बिहाड़ी से इनका ताल्लुक है और इसने जो है वो वो काम कर दिया जिससे इंसानियत भी शर्मा गई। और औरतें जो हैं, औरत के नाम पे ये एक दब्बा है ये औरत। यानी कि अब जब इसका एहतसाब होगा तो फिर पता चलेगा कि क्या हुआ है, कि इसने इस तरह से क्यों किया। पैसे की लालच में, हवस में सगा बाप भी साथ मिल गया। और किस तरीके से लोग जो हैं उनके माइंड प्लानिंग करते हैं, इस तरीके से स्ट्रेटजी बनाते हैं कि जैसे वो पता नहीं दुनिया के सबसे बड़े प्लानर हैं और हमेशा उन्होंने इस दुनिया में रहना है और पैसा कमा के जो है वो पता नहीं क्या कर लेंगे। यही माइंड अगर हम किसी अच्छे काम के लिए यूज करें तो सोचें क्या कुछ नहीं हो सकता, दुनिया बदल सकती है, सब कुछ इंसान बदल सकता है उसके बस में है, अगर वो अपना पॉजिटिव रहे तो। इस औरत का नाम मैंने आपको शाहीन बता दिया है। इसने जनाब अली पहला निकाह जो है वो किया एक सफदर भट्टी नामी बंदे से, जिसका ताल्लुक टोबा टेक सिंह से था। और इसने ये निकाह किया 5 जनवरी 2021 को। इसका वालिद इसके साथ था, रिश्ता करवाने वाला भी एक बंदा साथ था जिसने ये रिश्ता करवाया। इनका निकाह हो गया और निकाह के ठीक 15 दिन के बाद जब रुखसती थी तो इसने कहा कि मेरी वालदा जो है वो सख्त बीमार हो गई है, मुझे वालदा के पास जाना है। निकाह अचानक से हुआ, रिश्ता करवाने वाले के हत्थे वो बंदा चढ़ा और उन्होंने जो है निकाह किया। 15 दिन के बाद जिस घर के अंदर निकाह हुआ वहां से ये चली गई अपने वालिद के साथ और उस बंदे के साथ। जब बंदा 15 दिन गुजर गए तो फ़ोन नहीं अटेंड हुआ, कुछ भी नहीं। तो उसने देखा कि मैं इसके घर जाता हूँ। जहाँ पे गया घर पे तो वहाँ पे ताला लगा हुआ था और इस औरत का वहाँ पे नामो-निशान भी नहीं था। पता चला कि उसका ज़ेवर और कुछ पैसा लेकर ये औरत फरार हो गई है और कुछ पता नहीं कहाँ। रिश्ते वाला भी फरार हो गया, जो दफ्तर था, एक बना हुआ रिश्ता करवाने का दफ्तर, वो भी बंद था। खैर वो बंदा शरीफ था, जैसे भी चुप कर गया। उसने क्या करना था, उसने खामोश हो गया। उसके बाद जो है ये विहाड़ी वापस आ जाते हैं। टोबा टेक सिंह में ये निकाह तय पाया, वहीं पे इन्होंने जाके घर किराए पे लिया, वहीं पे रिश्ता करवाने वाला अपना दफ्तर बनाता है। ये इनकी कार्रवाई होती है। दूसरा निकाह जो है वो जनाब इनका हो जाता है इलियास जो है फैज़ नामी बंदे से, जिसका ताल्लुक है विहाड़ी से। और ये निकाह जो है 2021 के बाद ये पूरी कार्रवाई जो थी वो ज़ेवर पैसा लूटने के बाद ये निकाह हुआ 13 नवंबर 2023 को विहाड़ी के अंदर। और ये सेम कार्रवाई वैसी हुई कि विहाड़ी के ऑलरेडी रिहायशी थे, रिश्ता करवाने वाला बीच में आया, ये रिश्ता तय पा गया, निकाह हुआ। और निकाह के बाद ठीक 15 से 18 दिन के बाद इसने कहा कि इस तरह से वालिद साहब बीमार हो गए हैं तो मुझे अचानक से जाना है, और ये चली गई। यानी कि शादी को 15 से 18 दिन गुजरे थे। उसका ज़ेवर और पैसा लूट कर ये औरत फरार हो गई। कमीशन जो लेता था वो अलहदा, और उसको भी कुछ परसेंटेज इन पैसों में से भी दी जाती थी। वहाँ से ये फरार हो गई और ठीक 10-12 दिन के बाद उसने भी जाकर उस घर में राब्ता किया, फ़ोन नंबर बंद हो गया और उसने देखा कि यहाँ पे तो कोई भी नहीं। तो वो खामोश हो गया कि ये क्या हुआ है? ढूँढा, मोहल्ले वालों से पूछा, उन्होंने कहा इधर नहीं रहते, पता नहीं, हमने तो कभी देखे भी नहीं, वो तो किराए पे मकान लिया था, चले गए। खैर बात खामोश हो गई। 2 रजिस्टर्ड निकाह, पहले जो शौहर है उससे भी तलाक नहीं ली और दूसरा निकाह कर लिया, यानी कि शरीयत के भी खिलाफ जाकर इसने ये काम किया। दूसरा निकाह हो गया, दूसरे निकाह से भी ये फरार हो गई। अब ये 2 निकाह तो इन्होंने किए पंजाब के अंदर, उसके बाद ये चले जाते हैं एबटाबाद में। तीसरा निकाह जो है वो इनका होता है एबटाबाद में 11 अप्रैल 2024 को। यानी कि एक-एक साल के वक़्फ़े से ये कार्रवाई डालते हैं और काम करते हैं। ये जाते हैं वहाँ पे, जाके मकान किराए पे लेते हैं। बाप जो है वो भी साथ मिला हुआ है, ज़फ़र इकबाल जो उसका नाम है, और शाहीन बीबी भी। वहाँ पे जाके मकान किराए पे लेते हैं। जो बंदा रिश्ते करवाता है वो भी साथ होता है। वहाँ पे जाकर इनका एक रिश्ता जो है वो तय पा जाता है और ज़हूर हुसैन नामी शख्स के साथ इसकी तीसरी शादी 11 अप्रैल 2024 को हो जाती है। 1 महीना ये उसके साथ गुज़ारती है
اور اس سے پیسہ اور زیور لے کر یہ وہی کاروائی کہ باپ کہتا ہے جی اس کی ماں سے بھی ملا ہے، وہ بیمار ہے ہاسپٹل تو ہم جا رہے ہیں، وہاں سے یہ نکلتے ہیں، واپس وہاڑی آ جاتے ہیں، کچھ عطا پتہ نہیں، کچھ تصویریں چل رہی ہیں آپ کو نظر آ رہی ہیں، یہ اس کی اوریجنل تصویریں ہیں شہین کی جو دلہن بنے ہوئے 4 روپوں کے اندر آئی ہے یہ تیسرے نکاح کے اندر، یہ واپس وہاڑی آ جاتے ہیں اور اس کے بعد جو ہے کہتے ہیں کہ اب اگلا شکار کون ہوگا، کیونکہ 2025 آ چکا ہے، 2021 سے یہ کہانی چلی، 2025 میں آ گئی، 2025 میں اس کا نکاح جو ہے اس نے کیا محمد عرفان نامی شخص سے جو کہ وہاڑی کا رہائشی تھا، اور اس کے ساتھ یہ نکاح کیا 3 طلاقیں لیے بغیر، رجسٹرڈ نکاح ہوئے لیکن طلاقیں نہیں لی، آگے نکاح کرتی جا رہی، ٹارگٹ کیا ہے؟ پیسہ، پیسے کی ہوس اور لالچ، یہ بھی ایک ادھر سگا باپ بیٹی مل کر یہ کام کر رہے ہیں، پچھلے 3 سال سے کر رہے ہیں۔ عرفان کے ساتھ بھی 1 مہینے کے بعد وہی کہانی ہوئی، لیکن ان کا ذہن تو کام کر گیا کہ ہم نے اس طرح سے کاروائی ڈالنی، لیکن وہ کاروائی زیادہ دیر ان کی چلی نہ، کیونکہ ایک نہ ایک دن انسان جتنا مرضی بڑا وہ فنکار ہو پکڑا ہی جاتا ہے، ان کا فراڈ سامنے آ گیا۔ جب یہ جاتی ہے پتا کرنے کے لیے کہ میں اپنی ماں بیمار ہے جا رہی ہوں، اور اس کے بعد یہ 15 دن رابطہ نہیں کرتی، تو عرفان جو تھا وہ چپ نہیں بیٹھا، باقی 3 لوگوں کی طرح ظہور، صفدر اور جو تیسرا تھا وہ الیاس، ان تینوں کی طرح عرفان خاموش نہیں بیٹھا۔ عرفان جو ہے مقامی تھانے میں جاتا ہے وہاڑی میں اور جا کر کہتا ہے سر میرے ساتھ یہ فراڈ ہوا ہے، عدالت میں جاتا ہے اور کہتا ہے جی مجھے انصاف چاہیے، 22 لاکھ روپیہ اس کا لے کر یہ فرار ہو چکے تھے تینوں۔ تو پولیس بھی حیران جب اس کی تصویریں سامنے آئیں اور سوشل میڈیا کے اوپر یہ گردش کر رہی ہے ویڈیو، یہ وائرل ہوگی ویڈیو کہ اس طرح سے پولیس نے کہا کہ ایکشن لیا جائے گا، ان تینوں کو جو ہے پکڑا جائے گا اور پکڑ کر پھر ان کو کیفے کردار تک پہنچایا جائے گا کہ اتنا بڑا فراڈ کہ شادی کے نام پہ، مذہب کے نام پہ آپ کس طرح سے یہ فراڈ کر رہے ہیں۔ تو جب بھی شادی کریں، رشتہ کریں، تو رشتہ کروانے والی جو ایپس ہیں یا رشتہ کروانے والے جو رجسٹرڈ ادارے ہیں ان سے پتہ کر کے پھر محلے میں پتہ چل جاتا ہے اگر یہ کرائے پہ ہے جیسے بھی ہے تو چھان بین کر کے رشتہ کیا کریں۔ اس عورت نے 4 لوگوں کو لوٹا ہے جو کہ انتہائی افسوس ہے، اور سب سے بڑی بات ہے کہ شریعت میں، ہمارے اسلام میں اس طرح سے نہیں ہوتا۔ ایک اگر آپ کی شادی ہوئی ہے وہ کسی وجہ سے نہیں چلی تو پراپر ایک کھلا اور طلاق کا طریقہ ہے، پھر اس کی عدت ہے، بغیر عدت پوری کیے، بغیر طلاق لیے نکاح پہ نکاح، نکاح پہ نکاح کرتی گئی تو ایک غلطی ہوتی ہے، 2 غلطی ہوتی ہے 2 بار، تیسری بار وہ غلطان بن جاتا ہے جس کی معافی نہیں ہے۔ تو ابھی پولیس جو ہے ان کو ٹریس کر رہی ہے، اور باپ جو ہے ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے اندر ملازم ہے، امپلائی ہے، دیکھیں ذرا کہ لوگ کس کس طرح کے فراڈ کرتے ہیں۔ تو شہین اس کا نام ہے، تصویریں آپ نے دیکھ لی ہیں، یہ عورت نے اتنا پیسہ 4 ڈفرنٹ مردوں سے لوٹا ہے، اس کا ضمیر بھی اندر سے اس نے نہیں جھنجھوڑا اس کو کہ یہ کیا کر رہی ہے، ڈفرنٹ بندے چینج کر رہی ہے، نکاح کر رہی ہے، یعنی کہ اپنی طریقے اپنی طرف سے یہ حلال کر رہی ہے کہ میں نکاح میں آ کے بندے کے ساتھ رہ رہی ہوں اور یہ وہ، لیکن یہ حلال نہیں تھا، یہ بالکل حرام تھا، کیونکہ کسی سے طلاق نہیں لی، آگے عدت نہیں پوری کی، پھر دوسرا نکاح، تیسرا، چوتھا۔ تو وہاڑی کی رہنے والی یہ خاتون ہے، اب پکڑی جائے گی تو فردر جو اس کی اپڈیٹ ہوگی انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی۔ جزاک اللہ خیر، السلام علیکم۔